کتنا دور سے بولیں گے دھنیہ واد. السلام علیکم. Respected Mrs. Naila Azhar, Miss Naila Azhar, our respected preschool in charge, Mrs. Asmat Ara, and no doubt the most powerful pillars of the variety of preschool, and I really appreciate that they have done a very good job during COVID period with full cooperation and dedication. I thank you, the mothers are also acknowledged there. To acknowledge your efforts, I don't know whether you will acknowledge our efforts or not, but school, by holding the students in your children in your arms and sitting beside them, and then you concentrate what the teacher is saying, it is marvelous. I just want to explain some policy which I want to explain in Urdu if you just allow me to speak something in Urdu, and I think it is our national language and we are not hesitate to speak in this way. Okay? Thank you. देखिए, मैं कहना ये चाह रही हूँ कि पैंडेमिक में टाइम पर जो हमारे ऊपर रिएक्शन थे कि पता नहीं हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम इन्हें किस तरह से हैंडल कर सकेंगे. फिर हम लोगों ने आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म दिया, गूगल, जूम, और उसके साथ हम लोग बड़े क्लासेस के लिए केपी पे भी ले गए बच्चों को. ठीक है, लेकिन छोटी क्लासों पे हमने जूम और गूगल पे जो आप लोगों को सपोर्ट दिया, उसमें बहुत से पेरेंट्स ने काफ़ी ऑब्जेक्शन किया. करने में टाइम लगता है, आई रियलाइज इट, लेकिन आप लोगों से मैं ये कहूँगी थोड़ा सा ना स्कूल पे ट्रस्ट किया करें, अपने टीचर्स पे ट्रस्ट किया करें उनके, क्योंकि घर में अगर आप मदर्स हैं तो यहाँ पर ये बच्चे इनकी गोद में पल रहे हैं, 4, 5, 6 घंटे इनके पास हैं, और ये इनके कैरेक्टर बिल्डिंग कर रहे हैं. ये नेशन बिल्डर्स हैं, तो इनको इनकी बात को फॉलो करना, इनकी बात को एक्नॉलेज करना मेरे ख्याल में बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए. और ये याद रखें कि टीचिंग ऐसा नोबल प्रोफेशन है कि ये कभी आप लोगों के लिए क्या बल्कि बच्चों के लिए कभी गलत सोचेंगे भी नहीं. छोटे छोटे बच्चों को मैक्सिमम प्रोटेक्शन देंगे बच्चों को. तो जब आप स्कूल के फुट स्टेप पे इनको छोड़ के जाते हैं, नो डाउट 2.5 ऑनवर्ड बच्चे बहुत छोटे होते हैं, फर्स्ट स्टेप होता है उनका, लेकिन जब वो स्कूल में एंटर हो जाते हैं फिर वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसमें. आज मैंने आप लोगों को इसलिए बुलाया है ख़ास तौर पे कि एक तो आप लोगों को एक्नॉलेज करूँ, आप लोगों की अप्रिशिएट करूँ, आप लोगों के डेडिकेशन को, दूसरा आप लोगों के माइंड में ये चीज़ क्लियर करूँ कि जिस तरह आपके बच्चे घर में सेफ हैं, इस तरह इन रूम्स में सेफ हैं. इनको हम SOP से बिठाते हैं, टीचर्स इनका लुक आफ्टर करती हैं, इनको तमाम चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, तो बच्चे आपके सेफ हैं. तो पहले अपने बैक ऑफ द माइंड में ये रखें कि हमारा बच्चा जिस और स्कूल में जा रहा है वहाँ सेफ है, छोटे बच्चों का. दूसरी ये इनका फर्स्ट स्टेप होता है. अगर आपने ये किया कि बच्चों को निकाल दिया स्कूल से, फॉर एग्जांपल उनका 1 साल ज़ाया हुआ, घर में क्या होता है कि बच्चों को अगर नहीं मिलती है एजुकेशन तो वो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं. होता है ऐसा, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं. आपको उन्हीं की टीचर नज़र आ रही है स्क्रीन पर, आप उनको हम कह रहे हैं कि आप बच्चों को 9 बजे के बजाय हम 10 बजे करते थे ना, 10 o'clock पर हम शुरू करते थे ताकि बच्चों रिलैक्स होकर उठें. उनको उठाएं, उनको मैं तो एडवाइस करूँगी उनको यूनिफॉर्म पहनाएं, उनके लिए एक छोटा सा टेबल और चेयर मैनेज करें और वहाँ पर बच्चों को लेके आप भी बैठ जाएं. फिर आपको पता चलेगा कि बच्चा सोचेगा कि हम अपने टीचर के सामने बैठे हैं. बिल्कुल, क्योंकि बच्चा आपसे इतना अटैच नहीं होगा जितने अपने टीचर से अटैच होगा. तो जब वो उसको बाय फेस देखेगा तो वो उसका खुद ब खुद माइंड बनेगा कि हाँ मुझे ये काम करना है. फिर यहाँ से टीचर जिस तरह से पढ़ा रहे हैं, जैसे प्री स्कूल फॉर एग्जाम्पल लेती हूँ मैं, तो उसमें टीचर ज़ाहिर है मटेरियल्स के थ्रू पढ़ाती हैं. अब मटेरियल तो आपके पास है नहीं, आप कहेंगे हम कैसे पढ़ाएं. छोटे छोटे से मटेरियल्स आप बना सकते हैं. जैसे हमारे यहाँ साउंड है, उनके लिए छोटे छोटे से आप मैच बॉक्स ले लें, उसमें डिफरेंट साइज़ के बॉटल्स में रखने, कलरिंग होती है. ये तमाम चीज़ें जो छोटे छोटे आपको बताए जाते हैं, आप वो घर में प्रिपेयर कर लें और बच्चे को लेके जब टीचर पढ़ा चुके उसके बाद लेजर टाइम में जब आपके पास टाइम हो आप उसको बताएं. तो वो क्या होगा
کہ ایک تو ٹیچر نے بتایا, دوسرے آپ بچے کو سپورٹ گھر میں بھی مل رہا ہے, تو ڈسٹریکٹ نہیں ہونے پائے گا بچہ. جب ہمارے پاس اچھے ماحول میں بچہ آئے گا اچھے ٹائم پر, تو وہ کم از کم 75% تو پریپیئر ہوگا مینٹلی. تو اس دیکھیں پریپریشن کریں. اسی طرح سے نرسری کلاس ہے, اس میں ہم ایک اسٹیپ آگے چلے جاتے ہیں, جس میں ہم بچوں کو الفابیٹس کے ساتھ ساتھ گراف لیٹر, روٹ لیٹر, اسکائی لیٹر, اس کا بھی چارٹ ہوتا ہے. وہ بھی ٹیچرز آپ کو بتا چکے ہیں کہ کس طرح آپ بنائیں. کچھ نہیں ہے, ایک کارڈ شیٹ لیں, اس پہ لائنیں کریں, ابو اینڈ فرسٹ اینڈ لاسٹ لائن تو آپ بلو کر لیں ڈرا, اور بیچ کی جو سنگل لائن ہے وہ 2 ریڈ کر کے ڈرا کر لیں. تو بچے کو کلر سے زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں. فونکس بھی آپ کو سکھا دیا گیا ہے, ایسا نہیں کہ کوئی چیز ٹیچرز نے آپ کو بتائی نہیں. تو وہ جب آپ دے دیں گی بچوں کو, بتائیں گی اپنے کم روم میں, جو بھی روم ہے بچے کا, وہاں ایک چارٹ لگا دیں, بچہ آتے جاتے دیکھے گا. تو امپورٹنٹ ترین ہے لیٹر فارمیشن. اس کے لیے چھوٹے چھوٹے سے کارڈز بنا لیں. وہ ملتے ہیں, الفابیٹس ملتے ہیں, ان کو رکھ کے ان کو کاٹ لیں, کاٹ کے کر لیں. تھوڑی محنت کرنی پڑے گی, لیکن یہ چیز بن جاتی ہے, گھر میں بھی بن جاتی ہے. تو بچے کے لیے اویئرنیس رہے گی, اور اس اویئرنیس کو کریٹ کرنا, اس کو پرووائڈ کرنا مدرس ہی کا کام ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کچھ فادرس نے بھی اپنی تصویریں بھیجی ہیں. میں نے ان کو ریکویسٹ کی تھی کہ نہیں, مجھے پہلی گود ماں کی ہوتی ہے بچوں کے لیے, چھوٹے بچوں کے لیے. بڑے بچے کریں کوئی بات نہیں ہے. تو ہم نے ان کی بھی لگا دی, کیونکہ انہوں نے بھی ایفرٹس کیے ہیں, ان کی بھی. لیکن ایکنالج جو ہے وہ میں نے کہا تھا کہ میں مدرس آئیں گے تو ان کو ہم دیں گے. اگر فادر کرتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, لیکن چونکہ ہم سکھاتے آپ کو ہیں پیرنٹ ٹیچرس میٹنگ میں ایوری سیٹرڈے جو پہلے ہماری ہوتی تھی, تو ہم آپ لوگوں کو سکھاتے ہیں, تو نیچرلی بچے تو ماں سے اٹیچ ہوتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جن کو آپ لوگ سمجھ لیں, اور یہ سمجھ لیں کہ اس کے بینیفٹس کیا ہیں. آن لائن نیچرلی جو آپ کو کرنا اور آپ کے لیے ٹائم نکالنا, اٹ از ڈیفیکلٹ, لیکن مور اور لیس کچھ ٹائم ایسے آتے ہیں کہ ہمیں یہ تمام چیزوں کو ٹالریٹ کرنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے میں آپ لوگوں سے پھر یہ کہوں گی کہ اپنی دن میں سے 2-4 گھنٹے بچے کو ضرور دیں, چاہے وہ اسکول آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے. آپ اس کو جب تک گھر میں موٹیویٹ نہیں کریں گے, بچہ اسکول آئے گا ضرور, لیکن وہ پرفارمنس نہیں دے گا جو ایک. دیکھیں کچھ بچے آؤٹ اسٹینڈنگ ہوتے ہیں نا, کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ ان کو گھر سے سپورٹ مل رہے ہوتے ہیں. اگر آپ میرے پاس آئیں اور آ کے کہیں کہ میڈم ہمارے بچے کو انگلش نہیں آ رہی ہے, ہم تو انگلش میڈیم اسکول میں بھیج رہے ہیں مگر بچہ تو انگلش بول ہی نہیں رہا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ بچے کو گھر میں ووکیبلری نہیں دے رہے, فار ایگزامپل تمام مدرس ایٹ لیسٹ میٹرک تو ہوتی ہیں, اگر آپ ووکیبلری نہیں دے رہے ہیں, آپ اس کو سیب کہہ رہے ہیں, کیلا کہہ رہے ہیں, چمچہ کہہ رہے ہیں, اور آپ یہ کہیں کہ بچہ انگلش بولے, تو کم از کم ووکیبلری آپ دیں. سینٹینس میکنگ بچہ یہاں سے سیکھ لے گا. جب سینٹینس میکنگ ہوگی اور ووکیبلری, اب ہمارا تو ایکسپیرینس یہ ہے کہ جب بچہ آتا ہے کبھی اور ٹیچر اس کو ویژول دکھاتی ہے, ایپل ہمارے بابا یا ماما کہتے ہیں سیب ہے, تو اس کو سیب سے ایپل میں لانے میں ہم لوگوں کو ٹائم لگ جاتا ہے. تو آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ اگر نو ڈاؤٹ انگلش انٹرنیشنل لینگویج ہے, ہم اس کو اوائڈ نہیں کر سکتے, لیکن جب تک ہمیں آپ کا کوآپریشن نہیں ہوگا ہم اس کو کیسے آگے پرولونگ کریں گے نا. میں یہ نہیں کہتی آپ لوگ پوری انگلش بولیں, لیکن بہرحال جو سم سینٹینسز سٹ ڈاؤن, کم ہیئر, برنگ یور بیگ, یہ چھوٹے چھوٹے جملے آپ بولیں گے تو اس بچے کو ریکال کرے گا کہ ہماری مس بھی یہ بولتی ہیں. لیکن اسکول آ کے یہ کہنا کہ میڈم ہمارے یہاں سے بچے کچھ سیکھ کے ہی نہیں جاتا, تو اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. کیونکہ آپ کے پاس جو میری فیکلٹی کھڑی ہے, دے آر آل ٹرینڈ ٹیچرس ہیں, ان میں سے انٹرینڈ نہیں ہیں, ٹرینڈ ہیں, ایکسپیرینسڈ ہیں. اور ٹرینڈ اور ایکسپیرینس ٹیچر سے میں ایکسپیکٹ نہیں کرتی کہ وہ صحیح نہیں بچے کو گائیڈ کریں گے. تو اس کے لیے تو جب میں کہتی ہوں تو پھر وہ یہ ہوتا ہے کہ میڈم آپ تو مانتی نہیں کوئی بات. تو یہ بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ لاجک, ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے بیس کرتا ہے لاجک پہ بیس کرتا ہے. ہم اس کو لاجیکل لے کے چلتے ہیں, کسی کے بھی کہنے پہ یا کرنے پہ نہیں چلتے ہیں. دوسرا ایشو میں آپ لوگوں کو بتا دوں جو امپورٹنٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہم نے ڈیورنگ کووڈ پیریڈ آپ سارے
कॉर्नर्स दिए, सारे प्लेटफॉर्म्स दिए आप लोगों को, और उसके लिए नेचुरली हम लोगों को इन्वेस्ट भी करना पड़ा। गवर्नमेंट में तो हमें बता दिया कि 20% ऑफ कर दे फीसों पर, ठीक है ना, हमने कर दिया सितंबर तक 20% ऑफ, लेकिन हमें तो कोई रिलीफ नहीं मिला ना गवर्नमेंट के, हमें तो और स्पेंड किया अपना पूरा सिस्टम लगाया हमने, इसका ऑनलाइन सिस्टम वो पूरा ख़रीदना पड़ता है करके हमने इन्वेस्ट किया। लेकिन उसके इंस्पाइट ऑफ दैट अगर पेरेंट्स आके कहते हैं कि मैडम अभी फिर आप डिस्काउंट दे दें, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल, हमारे लिए इसको अफोर्ड करना मुश्किल हो जाता है। हमारी टीचर्स खड़ी हैं, आप देखिए हमने तमाम टीचर्स को रिटेन किया, तमाम टीचर्स की फुल सैलरीज दी, तमाम उसी तरह से चला, बच्चों को 20% ऑफ ज़रूर दिया। उसके बाद अगर होता है कि 4-4, 5-5 महीने के एकदम से आप लोग नहीं दे सकते हैं, तो उसके लिए भी हमने ऑप्शन रखा आपके लिए कि आप इसको इंस्टॉलमेंट्स में करा लें, अपने उससे फैसिलिटीज़ से आप इसको पेमेंट करें। लेकिन अगर आप यहाँ आके स्टाफ से ये कहें कि पूरा ऑफ कर दें या ये कर, तो वो मुमकिन नहीं है। हमारी भी प्रॉब्लम्स को थोड़ा आप लोग कंसीडर किया करें कि अगर स्कूल आपके लिए इतना कुछ कर रहा है तो आप भी स्कूल के साथ कोऑपरेट करें। बच्चों को पढ़ाना है, इन्वेस्ट तो करना है, लेकिन जितना कोऑपरेशन होता है वो मैं मैक्सिमम करती हूँ। मिसेस अस्मत को आप पहचानती हैं अच्छे से, 20 ईयर्स से हमारे साथ हैं, और वो यहाँ पर एज ए कोऑर्डिनेटर वर्क भी कर रही हैं, और आप लोगों के बच्चों को बहुत अच्छी तरह से मिस सरवत 13-14 ईयर्स, तकरीबन 14 ईयर्स हो गए या 15 ईयर्स, मोर देन दिस, हाँ, तो जब से ये मेरे पास हैं और माशाल्लाह पढ़ा रही हैं बहुत अच्छी तरह से। इस तरह से मिस नाजिश हैं, ट्रेंड एंड एक्सपीरियंस टीचर, वो टीचर्स हैं जिनसे आपको मिलेगा, आपको इनसे पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जब आप लोग पेरेंट टीचर्स मीटिंग में आए या आप लोगों की कोई भी प्रॉब्लम हो, तो प्लीज़ थोड़ा सा अल्फाज का इस्तेमाल सही करें, टीचर्स को टीचर्स की तरह समझें, और उनसे जितना कोऑपरेशन होगा वो आपके साथ करेंगे। इसके साथ ये है कि हमने कुछ सर्टिफिकेट्स आप लोगों को एक्नॉलेज किए हैं, ये लॉन्ग लास्टिंग होंगे आपके लिए। तो मैं अपनी रीजनल ऑफिस से जो हमारी एकेडमिक इंचार्ज आई हुई है मिस नाइला, आज वो आपको अवार्ड करेंगी, मैं तो देती रहती हूँ। तो मिस नाइला प्लीज़ कम।